बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। आज की जो स्टोरी है वो मैं एक बड़ी दुखी दिल के साथ अपने तमाम पाकिस्तानियों के साथ, उन दोस्तों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करते हैं। स्टोरी दुखी इसलिए है कि आम पाकिस्तानी की तरह, आम कश्मीरियों की तरह हमने भी अपनी जमा पूंजी जमा करके पाकिस्तान में घर लिया, घर बनाया और इस गर्ज से बनाया कि जब हम रिटायर होंगे वापस आएंगे, अपने मुल्क में रहेंगे। अब ज़ाहिर है वहाँ पे घर खाली ख़राब हो जाता है पड़ा रहने से, तो आपको किराएदार चाहिए थे। हम किराएदार आते थे जाते थे, 10-15 साल से ये सिलसिला चल रहा था। जनवरी ऑफ 2021 में इस तरह हुआ, एक शख्स आया जिसका कियानी नाम था और ये रियल एस्टेट एजेंट के थ्रू आया और उसने हमने जो प्राइस सेट की उस पर एग्री किया और उसने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, हमारे घर में आ गया। हम लोग जनरली क्या करते हैं कि ऊपर वाले 2 पोर्शन लीज पे दे देते हैं और नीचे वाला पोर्शन अपने पास इसलिए रखते हैं कि हमारा जब भी आना जाना हो हम उसमें खुद ठहरें या हमारे जो मेहमान वगैरह आए तो वो उसमें ठहरते हैं। और उसको अपने कब्जे में रखने की एक वजह ये भी है कि हम नहीं चाहते कि हम लोग कभी हमारा घर हमसे कोई और आके ले ले। जो पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली होता है कि जब भी घर में किराएदार आते हैं वो उसमें कब्जा करके बैठ जाते हैं और घर से निकलते नहीं हैं। फिर ये सिलसिला चल पड़ता है। सबसे आसान काम है कि आप जाके कोर्ट से स्टे ऑर्डर ले लें। जब ऑनर आपको नोटिस देता है कि आप घर खाली कर दें, खाली करने के बजाय वो सारे रिसोर्सेज उनके ऑलरेडी प्लान किए होते हैं हर डिपार्टमेंट में, वेदर इट इज़ जुडिशरी या फिर उनके पुलिस डिपार्टमेंट है या लोकल जो भी सोसाइटीज़ या अथॉरिटीज़ बनी हुई हैं, इसमें सिक्योरिटी के जितने भी एहलकार होते हैं उनके साथ वो मिले होते हैं। और ये एक ऐसा नेटवर्क है जिसका हम लोगों ने, मैं ज़ाती तौर पे अपने बारे में ये कह सकता हूँ कि मैंने सुना था, अखबारों में पढ़ा था, टीवी पे देखा था, न्यूज़ में सुना था, हम लोग मूवीज में देखते थे, ड्रामों में देखते थे। वी यूज्ड टू कंसिडर देम एज अ फेरी टेल्स, लेकिन जब अपने साथ बीती तो पता चला कि दिस इज रियली हैपनिंग ऑन द ग्राउंड और ये हमारे साथ हुआ। इसलिए मैं ये चाह रहा था कि कैसे हुआ लोगों को पता चले और हो सके तो अल्लाह करे कि ये हमारी वीडियो अथॉरिटीज़ तक पहुंच जाए और उनको पता चल जाए कि इस वक्त जो लोग साहिब इक़्तिदार हैं, जो बरसरे इक़्तिदार, जो जितने भी लोग ऐवानों में बैठे हुए हैं, उनके नॉलेज में हो कि जो बड़े बड़े लोग हैं, जिनके रिसोर्सेज हैं, जिनके पास पावर्स हैं, शायद उनकी प्रॉपर्टीज़ पे कोई ना हाथ डालता हो, लेकिन जो लोग मुल्क से बाहर हैं, जो लोग मुल्क में रेमिटेंसेस भेजते हैं, रेवेन्यूज़ भेजते हैं, हमारा जो फॉरेन रिजर्व्स बढ़ता है, उन लोगों के साथ क्या हो रहा है। तो ये मैं पर्सनल स्टोरी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आई होप कि लोगों तक इसका मैसेज पहुंचे और इसका रिजल्ट भी निकले और आइंदा किसी के साथ इस तरह का मामला ना हो। जनवरी में एक कियानी नाम का एक टेनेंट आया हमारे पास, उसने रियल एस्टेट एजेंट के थ्रू हमारा घर लीज पे लिया, कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ और घर में आ गया। अब नीचे वाला पोर्शन जैसा कि मैंने बताया कि हम हमेशा अपने पास रखते हैं, ऊपर वाले 2 पोर्शन हम उसको लीज पे देते हैं। उसकी वजह यह है कि हम लोग आते जाते हैं, हमारी फैमिली आती जाती है, हम लोग चाह रहे हैं कि हमारा अपना एक ठिकाना हो ताकि जब भी हम साल में 1-2 दफ़ा अपने वालिदैन से, रिश्तेदारों से मिलने के लिए जाएं तो हमारे पास अपना घर हो। ये चीज़ उनसे हमेशा, जो भी टेनेंट्स आते हैं उनके साथ पहले से तय पा जाती है। हमारे जितने भी आज तक टेनेंट्स आके गुजरे रहे सबके साथ ऐसा हुआ तो कभी प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि दिस गाय केम इन विद मैलिफाइड इंटेंशन और किसी एक कब्जा माफिया ग्रुप जो है इलीगली जो घरों को ऑक्युपाई करते हैं उस ग्रुप का हिस्सा था ये बंदा। और ये आया और इसने आते ही एक पूरा ऑर्केस्ट्रेटेड एक स्टेज प्रोग्राम के तहत ये आया। इसने सबसे पहले तो ज़बरदस्ती, मेरे जो भांजे वहाँ पे मेरे घर को मैनेज करते हैं, तो ज़बरदस्ती उनके अकाउंट में डाउन पेमेंट डाल दी कि ये बस ये घर मुझे चाहिए, आपका घर हमें बड़ा पसंद है। हमने कहा जी हमारे ये प्राइस होगी, तो उसने कहा ठीक है मैं आपको ये प्राइस दे दूंगा। फेयर इनफ। घर में मूव हो जाता है। तो इत्तेफाक से मैं फरवरी के महीने में मेरे भतीजों की शादी थी, मैं गया हुआ था। तो वाइल आई वाज स्लीपिंग डाउनस्टेयर्स, अपने मेरे कमरे के सामने एक 15 साल पुराना अमरूद का दरख्त था। वो बंदा आता है, 2 बंदे लाते हैं तो उस दरख्त को काट के चला जाता है। दिस गाय हैज नथिंग टू डू विद डाउनस्टेयर, नीचे उसका कोई काम ही नहीं है। और हमारे 2 यार्ड हैं, फ्रंट यार्ड एंड बैक यार्ड। बैक यार्ड हमारा, फ्रंट यार्ड उसका कुछ उससे लेना देना ही नहीं है। लेकिन इट वाज प्लान्ड टीजिंग था कि ओनर्स कितना रिएक्ट कर सकता है। मैंने उसको बड़ा सीवियर रिएक्शन शो किया। मैंने कहा ये आपने गलत किया। एंड ही प्रॉमिस टू इंस्टार्ट एक नया दरख्त लगा के देगा जो कि उसकी उतनी ही उम्र होगी, जो फलदार दरख्त। फिर उसने क्या किया कि जब मैं वापस आ गया तो हमारे जितने भी रिलेटिव्स वगैरह अभी आना जाने का सिलसिला शुरू था, तो उसने उनका पानी काट दिया। फिर उसने बदतमीजी की। जब हम लोग रात को देर से हो जाती थी आने में, डे नाइट का डिफरेंस है, तो हमारी कॉमन ही इंटरेस्ट थी, बताया हुआ था हम लोगों का आना जाना रहे। तो अब उसने हमारी ख़वातीन के साथ बदतमीजी की, हमारे बड़े भाई हैं उनके साथ बदतमीजी की। तो मुझे लगा कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हम बहसीत मुसलमान
نیبرز کا خیال رکھتے ہیں, ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں, مہمان نوازی کرتے ہیں, لیکن یہ کچھ اس طرح کا سلسلہ کرنا چاہ رہا ہے کہ جس سے اس کے ساتھ لڑائی ہے. تو میں نے کہا آپ کی ہماری میرا نہیں خیال کہ بن پائے گی, تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ چلے جائیں. تو آئی سروڈ ہم نوٹس, 1 مہینے کا نوٹس دیا اور میں آ گیا. مہینہ گزر گیا, میں نے اس کو کال کی, میں نے کہا آپ کو 1 مہینہ ہو گیا ابھی تک آپ گئے نہیں ہیں. کہتا جی مجھے مہینہ 2 مہینے ہفتہ اور چاہیے. میں نے کہا جی مہینہ 2 مہینے تو نہیں, ہفتہ 2 ہفتہ آپ کو چاہیے تو ہم آپ کو دے دیتے, لیکن آپ اپنی جینوئن انٹینشن کے ساتھ جا کے اپنا گھر ڈھونڈیں اور جائیں. یہ بات ہو رہی تھی. آن دی ادر ہینڈ اس نے کیا کیا کہ جا کے باہر تالے لگا دیے اور ہمارے بچے جو فیملی وہاں پہ رہتی تھی ان کو گھر سے باہر نکال دی. جب ان کو باہر نکال دیا اور گھر میں تالا لگا دیا, ان کو اندر نہیں آنے دے رہا, تو پھر بچے گئے پولیس اسٹیشن میں جا کے کمپلین کی. وہاں سے پولیس آئی. جب پولیس آئی تو انیشیلی پولیس واز ویری ایکٹیو, سارا بچوں کا ساتھ دے رہی تھی کہ آپ اونرز ہیں, آپ کو کس طریقے سے وہ گھر سے باہر رکھ سکتا ہے. وہ آئے, جہاں پہ گھر پہ پہنچے ان بچوں کو کہا جی آپ 2 منٹ رکیں. وہ اندر جا کے ان سے ملتا ہے, واپس آتا ہے تو اس کی 360 ڈگری ٹون ہی چینج ہو جاتی ہے, اس کا بیہیویئر ہی چینج ہوتا ہے, ٹوٹلی 100% ان دی فیور آف دیٹ ٹیننٹ. ہمیں بعد میں پتہ چلا اللیجڈلی اس نے 45,000 کا برائب اس نے لی. جو ASI اس وقت آیا تھا اس کا نام بھی میرے پاس موجود ہے, میں دوں گا. میں نے ہائر اتھارٹیز کو اس کا نام رپورٹ کر دیا ہے. اس نے پیسے لیے اور پھر اس نے اس وقت کہا جی یہ اونر اندر جا سکتے ہیں, ان کو آپ روک نہیں سکتے. somehow the other they let him in, لیکن at the same time اس کی ٹون چینج ہو گئی. اگلے دن کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ٹیننٹ ہے وہ جا کے بچوں کے اگینسٹ اسٹے آرڈر لے کے آ جاتا ہے کہ دیز گائے کے ناٹ انٹر دے. آپ خود سوچیے کہ مالک اپنے گھر میں نہیں آ سکتا. اس نے اسٹے آرڈر لے لیا. ہمیں پتہ چلا, ہم نے لائر انگیج کیا, کورٹ میں گئے, کورٹ نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا. فیصلہ دینے کے بعد ہم پولیس بیلف لیڈی پولیس کو لے کے ہم گھر آتے ہیں تو وہ نہ پولیس کو گھاس ڈالتا ہے, نہ بیلف کو گھاس ڈالتا ہے, نہ لیڈیز پولیس کو. مختصراً یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 9 گھنٹے تک دروازے کے سامنے ہمارے بچے, ہمارے پولیس, بیلف, یہ سب لوگ کھڑے رہے اور اس نے اندر نہیں آنے دیا. بارگین چلتی رہی بیک اینڈ فورتھ بار تک, اور لیکن فارچونیٹلی بیلف اچھا آدمی تھا, اس نے کہا کہ مجھے کورٹ کے آرڈرز میں نے امپلیمنٹ کرنے. تو فائنلی آفٹر دا 9 hours آف اسٹرگل وی ریپوزیس دا ڈاؤن اسٹیئرز, جو ہمارا پورشن ہمارے پاس تھا, ہم آ گئے. پھر وہاں پہ اس نے ان کو لائف کو تھریٹ کرنے کی وارننگ بھی دی. اس نے کہا کہ یہاں پہ فائر چل جائے گا, گولیاں چل جائیں گی. تو 7 دن تک ہمارے بچے گھر سے باہر رہے, وہ ان کو گھر میں نہیں آنے دیا. پھر اس نے جا کے جھوٹے کیسز ان کے اگینسٹ لگا دی. وہ سارے الحمدللہ ختم ہو گئے کیونکہ اس کی بیسز ہی نہیں تھی پولیس. تو اس سارے کام کو کروانے کے لیے, گھر میں جانے کے لیے, بیلف کورٹ کے آرڈر امپلیمنٹ کرانے کے لیے ہمارے پاس جتنے بھی ریسورسز تھے, لکیلی ہم جانتے تھے کچھ ہائی آفیشل جو پولیس میں تھے, وہ میرے دوست تھے, کلاس میٹس تھے, وہ انہوں نے میرے ساتھ ہیلپ کی. کچھ منسٹرز, کچھ فارن آفس کے لوگ جو میرے جاننے والے تھے, ان سے میں نے بات کی. تو فائنلی کیا ہوا کہ وہ بچے نیچے آ گئے اور اس نے یہ پرامس کیا کہ وہ 1 مہینے میں نکل جائے گا. ابھی ہمیں نہیں پتا کہ وہ 1 مہینے میں نکلے گا یا کوئی نیکسٹ کورس آف ایکشن لے کر کے, کیونکہ وہ آن ون ہینڈ وہ کیا کرتا ہے, اس کا طریقہ واردات یہ ہے کہ وہ اب آپ کو بارگیننگ میں ڈال کے پھر جا کے کورٹ سے اسٹے آرڈر لے آتا ہے, اینڈ دین ہی بائز دا ٹائم. اب یہ سچویشن ہے, 1 مہینے میں اس نے پرامس کیا کہ چلا جائے گا, جو کہ ہائیلی ان لائکلی کہ وہ نکلے گا. ہمارے پاس الحمدللہ ریسورسز تھے, 4 لوگ جاننے والے تھے, تو ہمیں نیچے والے پورشن کی پوزیشن مل گئی. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ ہزاروں لاکھوں لوگ دنیا میں اس طرح وہاں پہ پاکستان میں موجود ہیں جن کے ساتھ آئے روز اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ایک آواز اٹھی جس کو ہائی لائٹ کیا گیا عائشہ مظہر کے نام سے, جنہوں نے پرائم منسٹر کو کال کی, پرائم منسٹر نے ایکشن لیا, ان کا گھر ریپوزیسڈ ہوا اور ان کا جو خرچ وہ اس کو ریپوزیس کروا کے دیا. مجھے یہ بتائیں کہ ہر کام کے لیے کیا پرائم منسٹر کو کال کرنی پڑے گی؟ ہر آدمی کو کیا پرائم منسٹر تک پہنچ ہے, رسائی ہے؟ کیا ہر بندہ اتنا خوش نصیب ہے کہ اس کی کال لگ سکتی ہے اور پرائم منسٹر نیشنل ٹی وی پہ آپ کے اس پہ ایکشن لے؟ پورا نظام, پوری پولیس, پورا جوڈیشری سسٹم سارے کا سارا کرپٹ ہو چکا ہے, خراب ہو چکا ہے. میں بڑی تکلیف کے ساتھ یہ بات کرنے پہ مجبور ہوں کیونکہ میں پہلے نہیں یقین کرتا تھا, چونکہ اب میرے ساتھ ہوا ہے تو میں یہ کہنے لگا ہوں کہ پاکستان کی حالت, اندر جو اداروں کے اندر کی حالت ہے وہ بہت ہی ناگفتبے ہے. لوگوں کے لیے وہاں پہ ایمان کے ساتھ رشوت کے بغیر جینا حرام ہو چکا ہے. اگلی ویڈیو تک میں انتظار کرتا ہوں کہ ہوپ فلی کہ وہ گھر خالی کر دے گا. اگر خالی نہیں کیا اس کی نیکسٹ موو کیا ہوگی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, تاکہ میں چاہتا ہوں کہ لوگ ویجیلنٹ لیں اور ایسے لوگوں سے باز رہیں جو لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. اور یہ پورا ایک آرگنائز مافیا گروپ ہے جو مل کے لوگوں کے گھروں پہ قبضہ کرتا ہے. انٹل نیکسٹ ٹائم, ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.